बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आसिम इरशाद हूँ। आज की बहुत बड़ी ख़बरें हैं, 2 से 3 वो आपके साथ शेयर करनी है। उनमें से सबसे बड़ी ख़बर जो है वो इस वक्त की वो ये है कि एक मारूफ़ अदाकारा उनकी लाश बरामद हुई है उनके फ़्लैट से कराची में। और वो कौन है, कैसे हुआ, क्या मामला थे, उस पर भी बात करते हैं। लेकिन उससे पहले एक और बड़ी अहम ख़बर है, 27 यूट्यूब चैनल बंद करने का हुक्मनामा जारी हुआ है। और अब होगा क्या, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारी बात हो चुकी हुई है कि 27 यूट्यूबर्स कौन हैं, सहाफ़ी कौन हैं, कौन कौन से उसमें चैनल हैं, क्या कुछ है और अब होगा क्या। उनमें से थोड़ा सा मैं नाम आपको बता देता हूँ। हैदर मेहदी हैं, सिद्दीक जान हैं, सबी काज़मी हैं, और यह मकबूल जान हैं, आरजू काज़मी हैं, राना उज़ैर स्पीक्स हैं, साजिद गोंदल हैं, हबीब अकरम है, मतीउल्लाह जान हैं, असद तूर है, इमरान रियाज खान है, नया पाकिस्तान का चैनल है, साबिर शाकिर हैं, इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनका चैनल है, आफ्ताब इकबाल हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल पेज है, और अब्दुल कादिर का है। इसके अलावा जो है वो अहमद नूरानी का है, मोईद पीरज़ादा का है, मखदूम शहाबुद्दीन का है, और शयान अली का जो है वो यूट्यूब चैनल है। ये तकरीबन कुल मिलाकर कोई 27 से एक चैनल बनते हैं जिनको बंद करने का हुक्मनामा जारी हुआ और कहा गया कि जी इनको बंद कर दिया जाए, और कह दिया है यूट्यूब को। अब होगा क्या? अब इसमें होगा ये कि यूट्यूब की जब लीगल टीम बैठेगी तो वो इन तमाम लोगों को मेल करेगी। बहुत सारे लोगों को उन्होंने मेल कर भी दिया होगा कि जी हमें आपकी रियासत की तरफ से ये एक हुक्मनामा जारी हुआ, तो अब आप इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे। तो जब ये जो तमाम लोग हैं इन्होंने ख़त लिखना है, वापस जवाब लिखना है, तो ये कहेंगे कि जी हमें जब वो FIA ने अदालत में जमा करवाया था और ये सारा कुछ हुआ था तब तो हमें किसी ने बुलाया नहीं, तब तो हमें किसी ने पूछा तक नहीं कि भाईजान आपका जो यूट्यूब चैनल है या आपका ये जो चैनल है इसके ऊपर कोई गैर रियासती एक्टिविटी हो रही है, एंटी स्टेट कोई बातचीत हो रही है, इस तरह का मामला, तो हमें शामिल तफ्तीश ही नहीं किया गया, हमें पूछा तक नहीं है। और बगैर पूछे आप किसी का यूट्यूब चैनल या कोई इस तरह की चीज़ जो है उसको अगर ब्लॉक कर देंगे या बंद कर देंगे तो ये गैर इंसानी रवैया है, गैर जमहूरी रवैया है। तो यूट्यूब की जब लीगल टीम इसके ऊपर बैठेगी और इसके ऊपर बात करेगी, पूछेगी, तो ये तमाम लोग ये इस किस्म का जवाब देंगे, तो फिर वो इसके ऊपर गौर व फिक्र करेंगे कि पाकिस्तान में कितना को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है वो मौजूद है, कि कितना को आप सच बोल सकते हैं, कितना को आप वैसे ही बोल सकते हैं, आपके जो ख्यालात हैं, जो आपके सवालात हैं वो आप उनको किस हद तक उठा सकते हैं। तो जब उनको पता चलेगा कि पिछले 2-2.5 सालों में पाकिस्तान में क्या कुछ हुआ है, तो फिर वो इनके यूट्यूब ब्लॉग नहीं करेगा, बल्कि वो जो है वो इवन के यहाँ पर ये है कि वो ये भी कह सकता है कि जी आप अपना खुल के काम करें, और ये जो भी इस तरह के मामला है वो ये भी कह सकते हैं। पाकिस्तान में ब्लॉक करना है तो वो तो आप ट्विटर भी ब्लॉक कर चुके हुए हैं पहले, बाद में फिर आपको खोलना पड़ा, बहुत सारे और यूट्यूब चैनल ब्लॉक किए हुए हैं। जैसे पाक इंडिया की जंग हुई थी तो उसमें इंडिया ने बहुत सारे पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल को ब्लॉक कर दिया था, उनको बंद कर दिया था अपने मुल्क में, कि उनकी जो मुल्क के अवाम हैं वो इन यूट्यूब चैनल्स को ना सुने। वो कहते थे कि ये प्रोपेगेंडा करते हैं जंग के हवाले से, ये मुख्तलिफ जो ये मामला चल रहे थे जंग के, उसमें गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे थे इंडिया के मुताबिक, तो उन्होंने ब्लॉक कर दिए। तो लेकिन पाकिस्तान उस टाइम कह रहा था कि जी ये जो यूट्यूब चैनल्स हैं या बाकी सोशल मीडिया के ऊपर जो वार लड़ी गई है वो पाकिस्तानियों ने बड़ी बेहतरीन किस्म की लड़ी है। तो उसमें जो है वो सोशल मीडिया का बड़ा किरदार है, सोशल मीडिया की बड़ी तारीफ़ की थी। लेकिन आज वही सोशल मीडिया बुरा बन गया है और उसी सोशल मीडिया को बंद करने की जो है वो इस तरह की बातें हो रही। इससे पहले फायरवॉल भी लगाई थी, आपको याद होगा। तो अब अगर 27 यूट्यूब चैनल्स को या 27 लोगों को की आवाज़ बंद करने से पाकिस्तान की मुल्की मईशत का कोई बेहतर हल निकलता है या मुल्की मईशत बेहतर होती है तो फिर कर दें। अगर नहीं होती तो फिर इस तरह के ओछे हथकंडे आजमाना, लोगों की ज़ुबान बंदी करना, उनके ऊपर पाकिस्तान की ज़मीन तंग करना, केसेस बनाना, ये सारा कुछ करना, इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा कोई नहीं। तो बेहतर यही है कि आप लोग छोड़ दें इस सारे मामले को। वो सहाफ़ी हैं, उनका काम तनकीद करना है हुकूमत पर, तो तनकीद बर्दाश्त करें, बल्कि आप अपने काम से उनको जो है वो जवाब दें कि जी आप तनकीद करते रहें, हम अपना काम से आपको साबित करते रहेंगे कि हमारी गवर्नमेंट बड़ी बेहतर है। तो ये मेरा ख्याल है एक इसका हल है। इसके अलावा इसका और कोई हल नहीं है कि आप यूट्यूब चैनल्स को बंद कर दें, आप पाबंदियाँ लगा दें, आप ये सारा कुछ कर दें, तो इसका कोई ऐसा कोई मतलब रिजल्ट निकलेगा नहीं। ज़ुबान बंदी करने से या यूट्यूब चैनल्स को बंद करने से, ये सारा कुछ करने से अगर मुल्क की मईशत बेहतर होती है तो फिर सबके कर दें, सारे जितने भी साफ़ी हैं सबको पकड़ें और सबका यूट्यूब चैनल बंद कर दें। लेकिन अगर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई इससे मुल्क की मईशत बेहतर नहीं होती, मुल्की मफाद इससे उसमें कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता, तो फिर छोड़ दें इस बात को। फिर जो है वो इसके ऊपर बात करने का या इसके ऊपर यूट्यूब चैनल्स को बंद करने का फ़ायदा कोई नहीं है। अच्छा जी, एक और अदाकारा है, मशहूर अदाकारा है, उनकी लाश बरामद हुई है कराची से, फ्लैट से, और क्या इन्फॉर्मेशन है, क्या मालूमात है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले मैं उनका नाम आपको बता देता हूँ। उनका नाम है हुमैरा असगर अली।
آپ نے نام سنا ہوگا، مشہور اداکارہ ہیں، ماڈل بھی ہیں. تو ان کی کئی دن پرانی لاش برآمد ہوئی ہے. وہ ہوا ایکچولی یہ ہے کہ کئی دنوں سے جو جس فلیٹ میں رہ رہی تھی وہ، تو ان کے مالک مکان جو ہے، مطلب جو فلیٹ کے مالک وہ رینٹ پر رہ رہی تھی، تو وہ رینٹ کے لیے رابطہ کر رہے تھے، تو ان کا رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا، وہ رینٹ نہیں دیا تھا انہوں نے. تو انہوں نے پھر جب پولیس کو انفارم کیا اور پولیس آئی اور پولیس نے جا کے اس فلیٹ کا دروازہ توڑا اور اندر جا کر دیکھا تو ان کا جو ہے وہ 4تھے فلور کے اوپر ان کی لاش برآمد ہوئی. اور پولیس کے مطابق قریباً کوئی 1 مہینہ پرانی لاش ہے. اب یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہم کتنے بے حس لوگ ہیں. ایون کہ اب یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ قریباً کوئی 1 مہینے سے اس کو ان کا کسی کے ساتھ رابطہ نہیں ہوا. تو کسی نے یہ سوچنے کی یا سمجھنے کی زحمت تک نہیں کی کہ وہ کیوں رابطہ نہیں ہو رہا، کس حال میں ہے، کیا معاملہ ہے، کیا وجہ ہے. ہم لوگ اتنے مصروف ہیں اپنی زندگی میں کہ ہمیں کسی دوسرے شخص کی زندگی کے ساتھ کوئی سروکار نہیں. اب اور معاملہ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ریسکیو کام کے مطابق لاش کی حالت سے اندازہ ہوتا ہے کہ موت کو کئی روز گزر چکے تھے. حمیرہ اصغر علی کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں. اور اس حوالے سے جو ہے وہ اب معاملات کیا ہیں کہ یہ اس طرح کا مطلب بے حس معاشرہ ہے کہ ہم اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ ہمیں کسی کی اس سے فرق ہی نہیں پڑتا. اچھا جی، ایس ایس پی جنوبی جو کراچی کے ہیں محظور علی، انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کا جو تعلق ہے وہ اصل میں لاہور سے ہے، اور لیکن یہ کراچی میں رہ رہی تھی اور ڈیفنس کے علاقے میں تھی. اور مکان مالک نے عدالت سے رجوع کیا، جس کے بعد عدالتی حکم پر پولیس کے ہمراہ دروازہ توڑ کر گھر میں داخل ہوئے، جہاں اداکارہ کی 1 ماہ پرانی لاش ملی ہے. 1 مہینے سے آپ کا کوئی دوست ہے، کوئی جاننے والا ہے اور آپ کا اس سے رابطہ نہیں ہو رہا، تو آپ کیا کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ ہم مطلب کہ کسی شخص کا اگر 1 دن 2 دن رابطہ نہیں ہوتا جو آپ کا بہت قریبی ہے تو آپ کو اس سے پوچھنا چاہیے. لیکن یہاں پر ہو کیا رہا ہے؟ اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ کئی دن پرانی جو ہے وہ لاش ملی تھی کراچی سے ہی، میرے خیال میں غالباً اداکارہ کی لاش ملی تھی، ایک اور اداکارہ کی لاش ملی ہے، لیکن 1 مہینہ پرانی. 1 مہینے سے کسی کے ساتھ رابطہ نہیں ہے، اور پھر ہم اتنے بے حس ہیں کہ ہم نے کبھی کسی سے مطلب کوئی رابطہ دیکھے نا. حمیرہ اصغر علی کوئی چھوٹا نام نہیں ہے، اچھا خاصا بڑا نام ہے. تو ان کے جو لوگ ہیں، ان کی فیملی کے لوگ ہیں، ان کے جو دوست احباب ہیں، 1 مہینے سے اگر ان کا رابطہ نہیں ہو رہا تو وہ کہاں ہیں تمام لوگ؟ رابطہ کیوں نہیں کیا ہے؟ تو اگر وہ رابطہ جواب نہیں آ رہا تو پھر کسی کو انفارمیشن کیوں نہیں دی، کسی کو بتایا کیوں نہیں کہ جی ہمارا رابطہ نہیں ہو رہا، پولیس کے پاس کیوں نہیں گئے، اس تک پہنچنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ تو یہ وہ مسائل ہیں یا یہ وہ ایشو ہیں کہ جن کو ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، جن کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہمارا کوئی قریبی عزیز کسی مشکل میں ہے، کسی پرابلم میں ہے، تو ہمیں اس کی ہیلپ کرنی چاہیے. اگر خدا نخواستہ کسی بھی مشکل میں ہے، وہ بہت ساری مشکلات ہو سکتی ہیں، بہت سارے پرابلمز ہو سکتے ہیں، اور اس وجہ سے اگر وہ اس کو کوئی پریشانی کا سامنا ہے تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم اپنا سائڈ پہ اپنا کام کرتے رہیں اور کسی سے رابطہ نہیں ہوتا تو ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں اور وہ جانے کس حال میں ہے، اور خدا نخواستہ اگر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے تو ہمیں پتہ نہیں چلتا. یہ کل آپ، میں یا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے کہ جس کا کسی کے ساتھ رابطہ نہ ہو اور وہ کسی مشکل میں ہو اور کہیں پر مر جائے تو ہمیں پتہ ہی نہ ہو. تو خدارا اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے، اس مسئلے پر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں اپنوں کا خیال رکھنا چاہیے، اپنی فیملی کا، اپنے لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ کسی شخص کے ساتھ اگر آپ کا رابطہ نہیں ہو رہا تو بار بار رابطہ کرنے کی کوشش کریں، اس کی فیملی کو ٹریس کرنے کی کوشش کریں، پولیس کو انفارم کرنے کی کوشش کریں کہ جی ہمارا فلاں بندے کے ساتھ رابطہ نہیں ہو رہا، اتنے دن ہو گئے ہیں، تو ہم اس تک پہنچنے کی کوشش کریں. ایسا نہ ہو کہ پھر کئی دنوں کے بعد اس کی کوئی لاش ملے. تب تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ رکھے.